बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 17 जुलाई 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जाता है। इरशाद बारी ताला है, जो माल जमा करता है और उसे गिन गिन कर रखता है, समझता है कि इसका माल इसे हमेशा बाकी रखेगा, नहीं इसे चक्की में डाल दिया जाएगा। और तुझे क्या खबर कि वो चक्की क्या है, वो अल्लाह की भड़काई हुई आग है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फ़रमाए। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा ट्रैफ़िक की जानिब से यानी मरूर के इदारे ने ऐलान कर दिया है कि वो अफराद जो कि ड्राइविंग के दौरान मोबाइल का इस्तेमाल करेंगे, इन्हें न सिर्फ जुर्माने किए जाएंगे बल्कि इन्हें 24 घंटे की कैद की सज़ा भी हो सकती है। इन्हें 24 घंटे हवालात में गुजारने पड़ सकते हैं। लिहाजा वो लोग जो कि ड्राइविंग के दौरान अभी भी मोबाइल का इस्तेमाल मुसलसल करते हैं, इन्हें अब इन कवानीन का लाजमन सामना करना पड़ेगा, क्योंकि मोबाइल के इस्तेमाल जो कि ड्राइविंग के दौरान किया जाता है बड़े हादसात का सबब बनता है, जिससे न सिर्फ कीमती जानें जाती हैं बल्कि बहुत सारे घर भी वीरान हो जाते हैं। इन तमाम सूरत-ए-हाल को देखते हुए सऊदी अरब के अहम इदारे ने ये कवानीन अब जारी किए हैं कि इन अफराद को 24 घंटे हवालात में रखा जाए ताकि वो इस तरह की हरकत करने से बाज रहें। सऊदी अरब में रहने वाले वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनको उनकी कंपनियां वक्त पर तनख्वाह नहीं देती, उनके अकामे नहीं बनाती और उनका ज़बरदस्ती फ़ाइनल एग्ज़िट लगा देते हैं, वो इस ख़बर को गौर से सुने जो अभी आपसे शेयर की जा रही है। क्योंकि अगर आप में थोड़ी सी भी सलाहियत है दोस्तों, तो आप अपने हकूक़ लाज़मन कंपनियों और कफ़ीलों से ले सकते हैं। तफ़सीलात कुछ ये हैं कि सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की कमेटी ने 60 कारकुनों के मुकदमात निपटाते हुए 9 लाख रियाल इन्हें अदा करवा दिए हैं। लेबर कोर्ट में कारकुनों ने इज्तिमाई केसेस दायर कर रखे थे। रियाद रीजन में 3 तजारती और सनती इदारों के 60 मुलाजमीन ने अपने हकूक़ और वाजबात के हसूल के लिए वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद के रीजनल ऑफिस से रुजू किया था। कारकुनों का कहना था कि इन्होंने इदारों की जानिब से तनख्वाहें और दीगर वाजबात अदा नहीं किए गए। जिन 3 इदारों के मुलाजमीन ने वज़ारत अफरादी क़ुव्वत से रुजू किया था, इसमें तामीरात, होटल और फैक्ट्री के कारकुन शामिल थे। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि तमाम केसेस का बगौर जायज़ा लेने के बाद इन्हें हल कर दिया गया है। बाज़ कारकुनों को तनख्वाहों और वाजबात की अदायगी कराई गई है, जबकि बाज़ जो मुस्तकिल तौर पर वतन जाना चाहते थे, इन्हें वाजबात अदा कराने के बाद इनका फ़ाइनल एग्ज़िट इनकी ख्वाहिश के मुताबिक लगाकर इनके मुल्कों को रवाना कर दिया गया है। 9 लाख रियाल मुख्तलिफ़ कारकुनों को मुख्तलिफ़ उनकी तनख्वाहों के मुताबिक अदा कर दिए गए हैं। वाज़िया रहे, वज़ारत अफरादी क़ुव्वत समाजी बहबूद की जानिब से ममलिकत में कंपनियों और मुलाजमीन के माबैन तनाज़ा तय करने के लिए मसालती कमेटियाँ कायम की जाती हैं ताकि इख्तलाफात को हल किया जा सके। मसालती कमेटी, जिसे लेबर कोर्ट भी कहा जाता है, तनख्वाहों में ताख़ीर, वाजबात की अदम अदायगी समेत मुख्तलिफ़ किस्म के तनाज़ात निपटाने के लिए हर वक्त तैयार है। सिर्फ़ गैर मुल्की अफराद को इन तक रसाई हासिल करनी है, जो कि नए कवानीन के मुताबिक ऑनलाइन आप डाटा फिल करके केस कफ़ील और कंपनियों पर कर सकते हैं। सबूत अपने पास रखें और वक्त के मुताबिक इनका दुरुस्त इस्तेमाल करें ताकि आपको आपके हकूक़ मिल सकें। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों की जानिब से कहा गया कि हज परमिट की खिलाफ वर्जी करने पर 9 अफराद को मज़ीद हिरासत में लिया गया है। सऊदी अरब के ज़राए अबलाग से बताया गया कि हज परमिट की खिलाफ वर्जी करने वालों पर 10,000 रियाल जुर्माना भी आयद कर दिया गया है। हज सिक्योरिटी के तर्जमान की जानिब से कहा गया कि हज परमिट की खिलाफ वर्जी करने वाले, चाहे सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की अफराद,
ان پر سخت سزائیں اور جرمانے مقرر کیے جائیں گے تاکہ دوسرے افراد ان سے نصیحت حاصل کریں۔ یاد رکھیں، بغیر حج پرمٹ کے کوئی مکہ المکرمہ یا مشاعر مقدسہ جس میں منی، مزدلفہ اور عرفات کا مقام شامل ہے، پرمٹ قانون کے تحت حاصل کرنے کے علاوہ کوئی بھی شخص جاتے ہوئے اگر پکڑا گیا تو اس پر جرمانے کیے جا رہے ہیں۔ 2 دنوں میں 19 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان افراد کو لے جانے والے افراد کی گاڑیاں بھی ضبط کی جا رہی ہیں۔ سعودی وزارت تجارت کی تفتیشی ٹیموں نے ریاض کے ایک رہائشی علاقے میں مکان کو سیل کر دیا جہاں غیر ملکیوں نے اشیاء خورد و نوش اور دیگر سامان ذخیرہ کیا ہوا تھا۔ سعودی ذرائع ابلاغ میں مزید بتایا گیا کہ ریاض شہر میں وزارت تجارت کی تفتیشی ٹیموں نے مختلف علاقوں میں چھاپہ مار کارروائی کی تاکہ غیر قانونی کام کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ اس چھاپہ مار کارروائی کے دوران ایک رہائشی علاقے کے مکان سے بڑی تعداد میں غیر معیاری اشیاء خورد و نوش اور ٹوتھ پیسٹ کے کارٹن برآمد ہوئے جنہیں غیر قانونی طور پر چھوٹی دکانوں میں فروخت کیا جاتا تھا۔ تفتیشی ٹیم نے مکان سے برآمد ہونے والی اشیاء ضبط کر لی ہیں جبکہ مکان میں رہنے والوں کا چلان درج کر لیا گیا ہے۔ ضابطے کے مطابق ان کے خلاف وزارت تجارت کے قوانین کی کھلی خلاف ورزی کرنے پر جرمانے عائد کیے جائیں گے۔ سعودی وزارت بلدیہ اور سیکیورٹی اداروں نے واضح طور پر تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد سے کہا کہ جو لوگ بھی قوانین کا احترام نہیں کرتے انہیں بھاری جرمانے اور سزائیں لازماً دی جائیں۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں پولیس نے اہم ترین کارروائی کرتے ہوئے آئسولیشن یعنی کرونا سے متعلقہ جو احتیاطی تدابیر ہیں اس کی خلاف ورزی پر 103 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان میں سے بعض کرونا وائرس میں باقاعدہ مبتلا تھے مگر احتیاطی تدابیر پر عمل نہیں کر رہے تھے جبکہ دیگر بیرون ملک سے سعودی عرب واپس پہنچے تھے۔ سعودی خبرساں اداروں کے مطابق پولیس نے متعلقہ اداروں کے تعاون سے آئسولیشن کی خلاف ورزی کرنے والوں کا تعاقب کر کے انہیں حراست میں لے لیا ہے۔ ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ آئسولیشن کی خلاف ورزی پر 2 لاکھ ریال جرمانہ یا 2 سال کی قید کی سزا یا دونوں سزائیں ہو سکتی ہیں۔ غیر ملکی ہونے کی صورت میں اسے ڈیپورٹ بھی کیا جائے گا۔ ایسے سعودی شہری جو آئسولیشن کی دوسری دفعہ خلاف ورزی کریں گے تو یہ جرمانے اور یہ سزائیں یعنی 4 سال کی سزا ہو جائے گی اور جرمانہ 4 لاکھ ریال تک جا سکتا ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہفتے کو نجران، ریاض، ربیع الخالی جو کہ عمان اور سعودی عرب کی سرحد کے درمیان سب سے بڑا ریگستان ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مشرقی ریجن کے جنوبی مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا بہت امکان ہے۔ گرد آلود تیز ہواؤں سے حد نظر محدود ہو جائے گی یعنی کہ دیکھنے کی صلاحیت کم ہو جائے گی، لہٰذا ڈرائیونگ کے دوران ان علاقوں میں رہنے والے افراد بہت احتیاط برتیں۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے مزید بتایا کہ جازان اور عسیر کے پہاڑی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت امکان ہے، تیز ہوائیں چلیں گی، بہا کے پہاڑی علاقوں تک یہ سلسلہ چلا جائے گا۔ مکہ المکرمہ ریجن اور جنوب مغربی پہاڑی علاقوں میں تیز ہوائیں گرد آلود ہوائوں سے چلتی رہیں گی جس سے بہت زیادہ دیکھنے کی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ حفر الباطن اور رفح انتہائی درجہ حرارت 45 ڈگری ریکارڈ پر آیا جبکہ السودہ میں 15 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر سعودی عرب میں سب سے کم ریکارڈ پر آیا ہے۔